काफ़ी रोल होता है कप्तान का, क्योंकि प्लेयर्स को ज़्यादा वो जानता है। दबाव तो ज़रूर होता है बड़े मैच का। नहीं, मैनेजमेंट का बहुत बड़ा एक काम होता है कि कोच और मैनेजर का कि प्लेयरों को अपना कॉन्फिडेंस दे। ये समी है, इमाम है, जो बहुत अच्छा थ्रू आउट खेलते आ रहे हैं। पिछले मैचों में जो टूर्स हुए थे उसमें भी उन्होंने दोनों ने बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दी है। थ्रू आउट आप ऊपर वाले प्लेयर आपके हर मैच में रन लंबी इनिंग्स खेलते जा रहे हैं, तो नीचे वाले बैट्समैन मिडिल ऑर्डर में तो भी बारी नहीं आएगी। इरादा यही है कि अब फर्स्ट क्लास में तो मैं फिट हो गया हूँ, जिसकी वजह से मेरी परफॉर्मेंस में बैठा रहा हूँ। ठीक है, सीजन नहीं मैं खेल देगा, फर्स्ट क्लास फिर आ जानी है, वो अगले साल आएगी। पाकिस्तान अंडर 19 के साबिक कप्तान और बड़े बासलाहियत बल्लेबाज हैं एजाज अहमद को इनकी बड़ी तारीफ करते हैं, और कई एक और क्रिकेटर्स जो हैं पाकिस्तान के साबिक जिनकी बड़ी गहरी निगाह है खेल पर, वो भी इनकी बड़ी तारीफ करते हैं। लेकिन बदकिस्मती ये है कि इनको लाहौर से खेलने का मौका नहीं मिलता। ये किसी मेहमान खिलाड़ी की हैसियत से किसी दूसरे शहर से जाकर खेलते हैं। मेरी मुराद बाबर आजम। अस्सलाम वालेकुम बाबर, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। अंडर 19 टीम की कप्तानी आपने की है, अब बहसीयत कप्तान साबिक अंडर 19 टीम के, आप क्या समझते हैं कि कप्तान की भी कोई राय की अहमियत होती है, और कप्तान कितना अपना किरदार अदा करता है सिलेक्शन में या टीम कॉम्बिनेशन में, या फिर उससे कितना पूछा जाता है कि कौन कौन से खिलाड़ी बड़े अहम हैं और बड़ी अच्छी कारकर्दगी दिखाने की सलाहियत रखते हैं? काफ़ी रोल होता है कप्तान का, क्योंकि प्लेयर्स को ज़्यादा वो जानता है। ठीक है, क्योंकि उसने लड़कों को अंदर खिलाना होता है, तो मैनेजमेंट में कहता है कि इस बंदे को खिलाना है, राय देता है। ठीक है, बिल्कुल ये राय देता है, और उस पर वो बेहतर जानता है कि लड़के क्या करते हैं, किसको कहाँ पे खिलाना है, और उनको पता होता है कि लड़का कितना, मुझे उनको होता है कि कितना उस पर कॉन्फिडेंस होगा। ठीक है। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि अंडर 19 के लेवल पर अगर किसी बड़े मैच में आप जाते हैं तो भी खिलाड़ियों के ऊपर कोई दबाव होता है, या फिर वो हर किस्म के दबाव से आज़ाद होते हैं, क्योंकि उनके ऊपर ना तो कोई उनका पाकिस्तान कि फौरन उनको क्रिकेट में वहाँ से लिया जाता है, कुछ इस तरह की चीज़ें भी होती हैं, और ना उनके ऊपर कुछ मीडिया की बहुत ज़्यादा नज़र होती है, ना कुछ जो दीगर तनकीद करने वाले हैं उनकी ज़्यादा नज़र होती है। कोई दबाव लेते हैं या खिलाड़ी आज़ाद होते हैं हर किस्म के दबाव से? नहीं, ये आप बात कह रहे हैं कि वो दबाव तो ज़रूर होता है बड़े मैच का। ठीक है, और मीडिया पे जब आता है तो फिर वो बंदा थोड़ा सा हो जाता है कि मेरे पे थोड़ा बड़े मैच का दबाव हो जाता है, फिर उसी वजह से थोड़ी से ना बंदा, आपने देखा कि सेमीफाइनल में और फाइनल में भी यही हुआ है कि ऊपर से समी और इमाम की बड़ी अच्छी फॉर्म चल रही थी। ठीक है, और उन्होंने, जैसे सर ने कहा कि बहुत अच्छी उन्होंने चैलेंज बॉलिंग की है। ठीक है, और स्टडी किया हुआ था उनको, लेकिन उनको चाहिए था कि जरा टीम को लेके चले, क्योंकि वो दोनों एक्सपीरियंस प्लेयर थे जिनको चाहिए था कि एंड तक, ठीक है, वो लंबी इनिंग्स लेके खेलते। समी असलम और इमाम आपके साथ भी खेलते रहे, खास चीज़ क्या है इनकी बैटिंग में आपको, जो अगर आप साथी खिलाड़ी और बहसीयत कप्तान देखते हैं तो? समी और इमाम यही है कि वो थोड़ा खुल के खेलते हैं, रीड करके खेलते हैं सबको। ये नहीं कि जाते शॉट मारना शुरू कर देते हैं। समी का ये है कि वो लेके चलता है, शुरू से लेके एंड तक लेके चलता है, लंबी इनिंग्स खेलता है, वो देख के खेलता है। उसमें ये नहीं है कि वो टीम को लेके चलता है वो। ठीक है, उसमें मतलब लंबी इनिंग्स खेलने की सलाहियत मौजूद है, लेकिन आज के मैच में आपके ख्याल में उनको ज्यादा लंबा चलना चाहिए था ताकि टीम रन ज्यादा करती? जी, क्योंकि उस पे और इमाम पे मैच था, क्योंकि वो दोनों एक्सपीरियंस है, नीचे आके जफर गौर है, तो उस पे ज्यादा था कि उस पे उन दोनों को चाहिए था कि लम्बा लेके जाता मैच को। हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान अंडर 19 टीम की परफॉर्मेंस के हवाले से, और साउथ अफ्रीका ने ये अंडर 19 वर्ल्ड कप का टाइटल जो है वो जीत लिया। पाकिस्तान को उन्होंने शिकस्त दी है, और पाकिस्तान टीम की कारकर्दगी के हवाले से ही हम यहाँ पर गुफ्तगू कर रहे हैं। मेरे साथ पाकिस्तान अंडर 19 टीम के साबिक कप्तान बाबर आजम भी हैं। बाबर, ये टीम की परफॉर्मेंस अंडर 19 की सतह पर, इसमें कोचिंग का कितना अमल दखल होता है, और खिलाड़ी खुद से कितना अपनी कारकर्दगी के बारे में सोचते हैं, और कितना उनका दोस्ताना रवैया होता है कोचिंग स्टाफ के साथ, कि वो इतने आज़ादी होती है कि वो जाकर उनके साथ अपने ख्यालात का इजहार कर सकें और उनसे कुछ पूछ सकें और कुछ बता सकें अगर वो कुछ बुरा महसूस कर रहे हैं तो? डेफिनेटली मैनेजमेंट का बहुत बड़ा एक काम होता है कि कोच और मैनेजर का कि प्लेयरों को अपना कॉन्फिडेंस दे, और कप्तान का भी कहूँगा कि बहुत अहम रोल होता है कि अपने प्लेयरों को कॉन्फिडेंस दे, क्योंकि वो प्लेयर एक दूसरे के साथ खेलते रहते हैं। ठीक है, तो वो आपस में जेल होते हैं, और जो मैनेजमेंट में अगर दोस्ताना हो वो बहुत ज़रूरी है। इस टीम में अगर हम बात करते हैं तो कितने खिलाड़ी आपके ख्याल में ऐसे हैं जो बड़ी अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा आने वाले वक्त में भी कर सकते हैं? डेफिनेटली समी है, इमाम है, जो बहुत अच्छा थ्रू आउट खेलते आ रहे हैं। पिछले मैचों में जो
ٹورز ہوئے تھے اس میں بھی دونوں نے بہت اچھی پرفارمنس دی ہے, اور ورلڈ کپ میں بھی امام ٹاپ اسکورر رہا ہے, سمینا بھی اچھا پرفارمنس دی ہے. اور نیچے جو اسپنر میں ہے اس میں آپ ظفر گور کو دیکھیں, پچھلا سیمی فائنل دیکھیں, اس نے کتنا اچھا فنش کیا ہے اور جتایا ہے. رحمت علی نے اتنا اچھی بولنگ کی ہے, ماشاءاللہ یہ کافی اچھے پلیئرز ہیں جو آگے جا کے پاکستان ٹیم میں. ٹھیک ہے, مجھے بتائیے گا کہ انڈر 19 کرکٹر جب وہ 19 سال سے اس کی عمر زیادہ ہو جاتی ہے, پھر وہ کس مسائل میں وہ پھنستا ہے اور اس کے لیے کتنی مشکلات ہوتی ہیں؟ انڈر 19 کے بعد پھر وہ فرسٹ کلاس شروع ہو جاتی ہے. وہ ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ سمندر ٹائپ ہوتا ہے. انڈر 19 سے اٹھ کے بندہ وہاں پہ جاتا ہے تو بڑی ایک کہہ سکتے ہیں کہ بہت بڑا ایک سمندر, اس میں جا کے آپ نے کھیلنا ہے. ٹھیک ہے, تو وہاں پہ جا کے رنز کرنا بڑا مشکل کام ہوتا ہے, کیونکہ ایکسپیرینس اتنا ہوتا ہے وہاں پہ کہ انڈر 19 میں اتنے نہیں ہوتے. ٹھیک ہے, اوپر جا کے جو ایکسپیرینس ملتا ہے وہ اس میں جا کے بندہ اور میچور ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, فرسٹ کلاس کرکٹ میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے آپ کے خیال میں؟ بہت زیادہ. اچھا بابر, مجھے یہ بتائیے گا کہ اپنے شہر سے نہ کھیلنا, یہ بہت سارے لوگوں کے ساتھ ہوا ہے کہ ان کو جس شہر سے ان کا تعلق ہے ان کو کھلایا نہیں جاتا, وہ پھر کسی اور شہر سے جا کر وہ فرسٹ کلاس کرکٹ جو ہے وہ کھیلتے ہیں. یونس خان کو کراچی نے نہیں کھلایا, وہ پشاور گئے اور پہلا میچ کراچی کے خلاف سینچری کر دی تھی پہلے فرسٹ کلاس میچ میں. اس میں کچھ کھلاڑی ذہنی طور پر متاثر ہوتا ہے, منتشر ہوتا ہے کہ یار مجھے موقع نہیں مل رہا اپنے شہر میں کھیلنے کا؟ ڈیفینیٹلی تھوڑا سا تو ہوتا ہے کہ اپنے ریجن سے مجھے وہ کھلا نہیں رہے, تو بندہ پھر تھوڑا سا کر جاتا ہے, مائنڈ تھوڑا ڈم ہو جاتا ہے کہ یار کیا میں اس میں مورال ڈاؤن ہو جاتا ہے کہ میرا کیا, میں نے کیا پرفارمنس نہیں دی, ٹھیک ہے, یا کوئی کسی وجہ سے مجھے کیا نہیں کھلا رہے. ٹھیک ہے, یہ وجہ ہے کہ سوچتا ہے یہ ذہن میں یہ چیزیں آتی ہیں کہ اگر کوئی آپ کو گیسٹ پلیئر بھی نہ لے اور اپنا شہر بھی نہ کھلائے تو پھر آپ کہاں پہ جائیں گے؟ جی ٹھیک ہے. لیکن اس میں شکریہ ادا کرتا ہوں شیخ صاحب کا کہ انہوں نے مجھے پہلے بھی میں فرسٹ کلاس کھیلا تھا ان کی طرف سے, تو ان کا میں بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے T20 میں بھی کھلایا, اور سارے میچز انہوں نے مجھے کھلائے وہاں. سمیع اسلم اور امام, آپ کو کتنی ان سے امیدیں تھیں, اور آپ کے خیال میں جو آپ دیکھ رہے تھے سارا ورلڈ کپ, جیسا کہ مدثر نذر صاحب بھی بتا رہے ہیں کہ بڑی بہترین کرکٹ انہوں نے کھیلی ہے پورے ٹورنامنٹ میں, آپ کو کتنی امید تھی کہ آج یہ رنز کریں گے زیادہ؟ مجھے کافی امید تھی کیونکہ یہ تھرو آؤٹ ٹورنامنٹ میں اچھے پرفارمنس کرتے آئے ہیں. جو ان کا ٹور تھا انگلینڈ میں, اس میں سمی نے اور امام نے بہت آؤٹ اسٹینڈنگ بہت رنز کیے تھے. اس کے بعد انہوں نے ایشیا کپ ہوا اس میں اچھی پرفارمنس دی ہے, تو مجھے لگ رہا تھا کہ یہ دونوں اگر کھڑے ہو گئے نا تو ہمارا ٹوٹل کچھ اچھا ہو جانا تھا. ٹھیک ہے, لیکن انفارچونیٹلی وہ بولنگ ان کی کافی اچھی تھی جس کی وجہ سے وہ جلدی آؤٹ ہو گیا. اچھا, ایک اور بات بھی انہوں نے کہی ہے کہ یہ اوپر والے دونوں زیادہ بیٹنگ کر رہے تھے اور نیچے والوں کو تو موقع نہیں ملتا تھا, تو ایک وجہ یہ بھی ایسا بھی ہو جاتا ہے. جی ایسا بھی ہو جاتا ہے, اگر تھرو آؤٹ آپ اوپر والے پلیئر آپ کے ہر میچ میں رنز لمبی اننگز کھیلتے جا رہے ہیں تو نیچے والے بیٹسمین مڈل آرڈر میں تو بھی باری نہیں آئے گی. ٹھیک ہے, تو اگر بڑے میچ میں باری آئی تو پھر وہ تھوڑا سا کانفیڈنس میں تھوڑا فرق آ جاتا ہے. میچ میں باری نہیں آئی تو اسی وجہ سے پریکٹس نہیں ہوئی ہوتی, جس کی وجہ سے تھوڑا پلیئر. ایک اور انہوں نے بات کیا کہ ان کو ہمیں بھول نہیں جانا چاہیے, انڈر 19 کرکٹرز کو بھول جاتے ہیں اکثر لوگ. آپ کو بھی بھول گئے تھے یا ابھی یاد ہے کسی کو؟ نہیں سب کو یاد ہے, کیونکہ ہمارا چلتا رہا, ہم نے انڈر 19 ختم ہوئی تھی, ہمارا ٹور ہوتا انڈر 23 کا. ٹھیک ہے, سنگاپور میں, اور اس کے بعد ہم اکیڈمی میں ٹریننگ جو بھی ہمارا انہوں نے ورک آؤٹ ہمارے ساتھ شیڈول بنایا ہوا تھا, ٹھیک ہے, تو اسی میں ہم چلتے. اچھا, ایک آپ کو میں اور بتا دوں کہ اگر آپ کو آئندہ لاہور نہیں کھلاتا اور اسلام آباد بھی نہیں کھلاتا, بہاولپور آپ کو کھلا لے گا. شاید انور صاحب نے آپ کا نام لکھا. اچھا, فٹنس ٹھیک ہے, اور اب آپ کا کیا ارادہ کیا ہے؟ کافی بہتر ہے. اچھا, اب NC میں کر رہے ہیں تو کافی بہتر ہے. ٹھیک ہے, اب ارادہ کیا ہے؟ ارادہ یہی ہے کہ اب فرسٹ کلاس میں تو میں فٹ ہو گیا ہوں, جس کی وجہ سے میری پرفارمنس میں بیٹھا رہا ہوں. ٹھیک ہے, سیزن نہیں میں کھیل دے گا, فرسٹ کلاس پھر آ جانی ہے, وہ اگلے سال آئے گی. جو آگے جو ٹور پہ میرا فوکس تھا پاکستان اے ٹور پہ, شروع میں مجھے پتا لگا پاکستان اے کا ٹور آ رہا ہے, تو میں نے اسی فوکس سے اپنا ذہن بنایا کہ فرسٹ کلاس میں مجھے رنز کرنے اور اس پاکستان اے ٹور میں جوائن کرنا. لیکن انفارچونیٹلی وہ میری فنگر انفٹ ہو گئی. ٹھیک ہے, جس کی وجہ سے میں کھیل نہیں سکا. اب فوکس تو یہی ہے کہ اب کھیلنا کلب کرکٹ ہے, آگے تو بھی کچھ بھی نہیں ہے. اب کلب کرکٹ. اچھا, آپ کو چاہیے کہ جو آئندہ والا فرسٹ کلاس سیزن ہے اس کی ابھی سے تیاری شروع کر دیں. جی بالکل, اب آگے سیزن جو آ رہا ہے اسے ابھی تیاری, ٹریننگ, فیلڈنگ جو بھی ہے, بیٹنگ میں وہ کر رہا ہوں.
डेली मैं नेट जाता हूँ मैचेस। अगर ऐसा नहीं करेंगे तो फिर आप ऐसे ही रहेंगे, मैं ये को बता रहा हूँ, बहुत मेहनत करनी पड़ती है। वो तो डेफिनेटली मैंने आपको बताया था शुरू में कि अंडर 19 के बाद फिर डबल मेहनत होनी शुरू हो जाती है, क्योंकि फर्स्ट क्लास बहुत टफ है। ठीक है, उसके लिए आपको डबल मेहनत करनी पड़ेगी, दुगनी मेहनत, रन्स बड़े हैं। रन जब तक आप 4 सीजन में 1500 नहीं करेंगे ना, आपको किसी ने नहीं पूछना। ये ऐसा ही है, क्योंकि वो उसके बाद आपको क्लब क्रिकेट बहुत सपोर्ट करती है। ठीक है, वो बहुत रोल होता है कि आप मदद देती है और आपको आगे लेके जाने में बड़ा उसका किरदार है।